बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अमीन और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अर्दिल अजीज़ गजनफर अवान साहब। अवान साहब, लॉकडाउन चाइना ने किया, उन्होंने दिखाया, उन्होंने अपनी वबा पे काबू पा लिया। हम लोगों उसके बाद चाइना के बाद सबसे ज़्यादा रेशो जो उनकी है पाकिस्तान की है, या हमारे साथ इंडिया कह लें या जो एशियन कंट्री है कुछ उनकी है, सिर्फ लॉकडाउन की वजह से। क्या वो अच्छा फैसला था जो हमारी हुकूमत ने किया? लेकिन आज और कल में ऐसा नज़र आ रहा है, अब आम रोडों पे भी आप इशारे पे आप वेट के लिए खड़े होते हैं, इशारा बंद होने पे तो पीछे दर्जनों गाड़ियों की लाइनें लग जाती हैं। क्या ये अब आवाम ज्यादती नहीं कर रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आसिम साहब, आपने दावत दी। आपकी बात ठीक है, चाइना के बाद पाकिस्तान ने भी उसको फॉलो किया और वबा को कंट्रोल करने के लिए, वबा के लिए हंगामी इकदाम किए हैं। लेकिन आसिम साहब, हमारी बदकिस्मती है कि हमारी जो भी हुकूमत आती है ना, वो हुकूमत और अपोजिशन की जो लड़ाई है वो उसी में 5 साल पूरे कर जाती है, मुल्क के लिए कोई इकदाम नहीं किए जाते। अब वबा को एज ए पैनिक या एज ए बीमारी तो लिया गया है, वायरस तो लिया गया है, उसके लिए इकदाम नहीं किए गए। बस सडनली कि जी मुल्क बंद कर दो। अब देखिए, अगर हुकूमत ऐसे हंगामी इकदाम करती है तो हुकूमत को हंगामी इकदाम हेल्प भी देनी चाहिए, फौरी तौर पर लोगों के लिए कुछ करना भी चाहिए था। मुल्क बंद कर दिया, दिहाड़ीदार घर चले गए, दुकानें बंद चली गई, सेलमैन घर चला गया, मजदूर घर चला गया। इसकी वजह से तो इतना रिलीफ मिला हुआ है। आप देखें कि जिन जिन मुल्कों में लॉकडाउन है वो टोटल लॉकडाउन है, और ऐसे भी वहाँ अमल दरामद करवाया जा रहा है। कई मुल्कों में तो गोली का आर्डर है, कईयों ने शेर छोड़ दिए, कईयों ने बड़ी सख्ती से, मिडल ईस्ट में आप देख लें 5-5 हज़ार दरहम जुर्माना है। आसिम साहब, आपकी बात ठीक है, लेकिन ये भी देखें ना कि वो हुकूमतें अमली इक़दाम भी कर रही हैं, वो घरों में राशन भी दे रही हैं, उनकी इमदादी टीमें घरों भी जा रही हैं। गवर्नमेंट की है, गवर्नमेंट ने क्या किया? हमारी गवर्नमेंट ने क्या किया? अभी तक किसी को 1 रुपया नहीं दिया गया। वज़ीर आज़म पोर्टल सेल दे दो जी, दरखास्त दे दो जी, इंसाफ इमदाद सेल बना दो जी, उसका जो। अब मुझे बताएं, अब मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इमदाद आपने देनी है एक छापड़ी वाले को, एक झोंपड़ी वाले को, उसकी एप्लीकेशन आप ले रहे हैं मोबाइल पे, कि मोबाइल पे उसका मैसेज सेंड करे। यार जब आप देखें मोबाइल पे, मेरे पास है, मेरे एक झोंपड़ी वाले को मोबाइल पे क्या पता है? गरीब आदमियों के पास मोबाइल ही तो फिर फ्रॉड किसके साथ है? गरीब के साथ ही फ्रॉड हो रहा है ना। वो ले तो फिर मिडल मैन जाएगा सारा, वो चाहे नून लीग का है, चाहे पीटीआई का है, आप कहते हैं कि ये तरीकेकार गलत है। ये 100% तरीकाकार गलत है। अब वज़ीर आज़म साहब हैं, उन्होंने कहा जी मैंने टाइगर फोर्स बनानी है। आपको बलदियाती इदारे क्यों नहीं बात करते? आप असातिज़ा से काम क्यों नहीं लेते? आप पैरामेडिकल स्टाफ से काम क्यों नहीं लेते? देखिए मेरी एक सुन, टाइगर फोर्स अगर आप कुछ भी ना देंगे, अगर उनको 300 रुपया 400 रुपया आप डेली का खाने पीने का या मोटरसाइकिल के पेट्रोल का भी खर्चा देंगे और आप 10,000 भी बनाएंगे तो 1 महीने बाद उसका खर्चा 4 अरब रुपए है। आप अपने नुमाइंदे मौजूद हैं, बलदियाती सिस्टम मौजूद है, असातिज़ा मौजूद हैं, सारा कुछ मौजूद है। 4 अरब रुपए के आप तोड़े बनवाएं और उनको कहें कि आप घर घर जाके दें। सर यही 4 अरब रुपया जो आपने, तो सर जी वो लोग नहीं खा जाएंगे? माजी में क्या होता रहा? नहीं, काउंसलरों को, नाज़िम को कितना कितना बजट मिलता था। मैं देखिए एक बात जरूर है, लाइटें ही आप ले ले, एक स्ट्रीट लाइट एक आम चेयरमैन को या काउंसलर को या किसी के हिस्से में लगती थी, वो आधी कर ले जाता था, आधी लगा देता था। मैं आपको एक बड़े मेरे अच्छे दोस्त हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के, मैं उनकी आपको बात शेयर करता हूँ कि पॉलिटिकली सोच क्या है, कितनी घटिया सोच होती है इनकी। वो कहते हैं कि जब ये 25 दिसंबर आया तो हमने मुख्तलिफ गिरजा घरों में जाके लाइटें लगाई, तो शाम को हमें फोन आ गए कि आप जो मुस्लिम लीग नून के गिरजा घर हैं वहां पे लाइटें लगवा रहे हैं, आपको नहीं पता ये पीटीआई का दौर है। वो इसलिए तो कह रहा हूँ कि वो लोग कौन से दूध के धुले हुए हैं, असल साहब ना भी हों, लेकिन उनको ये तो पता है, इनकी सोच है कि ये टाइगर फोर्स पढ़े लिखे नौजवान जिनके अंदर जज्बा होगा काम करने का, उनको हम चॉइस करके उनको आगे लेके आएंगे, वो घर घर जाएंगे मेरे भाई। लेकिन सिर्फ ये आप ठीक कह रहे हैं कि ये काम लेट होता जा रहा है। मेरा भाई वबा आज है, बंदे आज मार रहे हैं, टाइगर फोर्स तो अल्लाह जाने कब बनेगी फिर। एक दिन का टाइम नहीं है, 1 घंटे का टाइम नहीं है, डे बाय डे घंटे बाद आपकी रेशो बढ़ रही है। 2 वीक तो हो गए वज़ीर आज़म को ऐलान किया टाइगर फोर्स, कब करेंगे? जब मर जाएंगी। वो एक वो शेर है ना, मर जाएगी मखलूक। नहीं, अब ऐसे भी बहुत सारे लोगों के फोन आना शुरू हो गए हैं जी, जो वाकई सफेद पोश लोग थे जो नहीं मांग सकते, लेकिन राइट लेफ्ट किसी ना किसी जरिए से वो किसी को कहना शुरू हो गए हैं। देखना आपको भी मैसेज आ रहे हैं, मुझे भी कई लोगों ने मेरे महल्ले में कहा है कि जी हमें कहीं से राशन ले दें। हुकूमतों को नहीं नजर आते, एसी को नहीं नजर आते, पटवारियों को नहीं नजर आते, जो इनका रेवेन्यू स्टाफ काम कर रहा है उनको नहीं नजर आते।
صرف بدنیتی یہ ہے کہ انہوں نے ٹائیگر فورس کے نام پہ اپنے جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں ان کو oblige کرنا ہے. تو جو خان صاحب کے ارد گرد جو سپہ سالار بیٹھے ہیں، ایک ایسی فوج، ایک پوری انہوں نے ایک ٹیم، روز وہ کہتے ہیں کہ ہم مشاورت کرتے ہیں، کیا ان کو یہ چیزوں کو سمجھ کیوں؟ میں تو معذرت سے کہوں گا، بڑی معذرت کے ساتھ، اللہ کرے خان صاحب کی جو مشیر ہے نا یہ مر جائیں. ان کو قوم پہ ترس نہیں ہے، ان کو خوف خدا نہیں ہے. اب دیکھیں سب سے بڑا جو ان کا مشیر ہے یا ہیلپنگ ہینڈ ہے یا جس کو کار خاص کہا گیا تھا وہ جنگیر ترین تھا. اس کی چینی کی رپورٹ آپ پڑھ لیں. سر جی ابھی تو رپورٹ ہے نا سر، جو بھی ہے آخر رپورٹ کسی نے بنائی ہے نا. واجد ضیاء صاحب کوئی عام آدمی نہیں ہے. واجد ضیاء کی رپورٹ نواز شریف پہ بنی تو وہ مان لی گئی ہے. صاحب نے کہا ہے جو بھی ہوگا میں اس کو نہیں چھوڑوں گا. تو بات یہ نہیں آج ہم اب وہ ڈبیٹ خان صاحب ملک صاحب کسی اور سائڈ پہ چلی جائے گی. اب ہم لاک ڈاؤن پہ رہتے ہیں، لوگ لاک ڈاؤن کو لوگ آہستہ آہستہ سڑکوں پہ آنا شروع ہو گئے ہیں. سر آصم صاحب، لاک ڈاؤن کو توڑنا، لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنا لوگوں کی مجبوری ہے. مڈل مین چلو پھر بھی شاید سر کیا مجبوری ہے؟ اب لوگ کہاں سے کھائیں سر؟ تو لاک ڈاؤن میں وہ کیا کریں گے؟ نہیں اب دیکھیں، ایک دکاندار ہے، اس کی دکان اگر بند ہے، وہ لاک ڈاؤن میں باہر آ کے کیا کرے گا؟ آپ سے ادھار مانگ لے گا، مجھ سے ادھار مانگ لے گا، متھے تو لگے گا نا. کسی کو روئے گا، کسی کو گڑ گڑائے گا کہ یار میرے پاس نہیں ہے، مجھے 500 دے دیں، 1000 دے دیں. یہ بیسک آپ کا ٹھیک ہے نا. اب مطلب مانگنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، پورا ملک منگتا بنا دیں گے. ٹھیک ہے نا. کوئی اچھا دیکھیں، فرض کرو میں آپ کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہوں تو آپ مجھ سے گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد پوچھیں گے نا کہ یار کچھ چاہیے تو نہیں. میں مڈل مین ہوں، میں شرما کے کہہ دوں گا اچھا چلو جو ہو سکتا ہے وہ کر لیں. اب لوگ گھر اس لیے نکل رہے ہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ کسی سے 1000 لینا، 2000 دینا، 4000 لینا، 10000 لینا، وہ لین دین کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو سر بات یہ ہے آصم صاحب، ٹائم کی کمی ہے. خان صاحب، ملک صاحب، آپ خان صاحب کے لیے کیا میسج دیں گے جو ان حالات میں آپ دیکھ رہے ہیں ایز اے سینئر رپورٹر؟ ملک صاحب، اپنا آصم صاحب، بڑی سیدھی سی بات ہے جی. خان صاحب نے کرونا کا، ایمرجنسی کا، لاک ڈاؤن کا تو اعلان کر دیا ہے لیکن ایمرجنسی اقدامات نہیں کیے. جو انہوں نے آئسولیشن سینٹر بنائے ہیں وہ دیکھ لیں ابھی تک وہ خالی پڑے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. پورے پنجاب میں ابھی تک زیادہ سے زیادہ میرے خیال 1500 یا 1600 پیشنٹ ہوا ہے. لاک ڈاؤن ریشو تو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ہاں مطلب یہ وبا سے پہلے اس سے زیادہ لوگ مرتے تھے. ٹھیک ہے. آپ فوری طور پہ اپنی قوم کے لیے، اپنی نیشن کے لیے کچھ کریں، ان کے لیے عملی اقدامات کریں. اگر وہ کورونا سے نہ مری تو آصم صاحب پھر بھوک سے مر جائے. یہ تو خان صاحب نے بارہا میٹنگ میں اور بارہا کانفرنس میں بولا. ٹھیک ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر بار بار وہ کہہ رہے ہیں تو پھر اس کا حل کیا ہو رہا ہے؟ کسی کو امداد نہیں جا رہی، کسی کا. اب میں بتاتا ہوں، وہ جو ان کا ہے انصاف دو موبائل پہ انہوں نے دیا ہے، پورٹل سیل جو بنایا ہے، پوری دنیا کو اس کو میسج آ گئے ہیں کہ جی آپ کا میسج کنفرم ہو گیا، آپ کو تھوڑا 1-2 دن میں کنفرمیشن کا میسج آ جائے گا، آپ کو امداد مل جائے گی. سر جی کسی کو نہیں مل رہی. ابھی وہ بھی میسیج کا بھی ایشو ہے نا. انہوں نے کہا جی یہ کام لیٹ کیوں ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی ایک گھر سے اگر 10 ممبر ہے تو 10 نے میسج کیے ہوئے ہیں، تو 10 لوگوں کو علیحدہ تو نہیں 12 ہزار روپے دینا نا. ایک جو خاندان کا کفیل ہے ایک کو ہی ملے گا. تو اس پہ بھی وہ چھان بین تھوڑی سی کر رہے ہیں جس کی وجہ سے لیٹ ہو رہا ہے کام. تو نہیں، یہ دیکھیں اگر یہ چیزیں تھی تو آپ کو ورکنگ کرنی چاہیے تھی. آپ کو ورکنگ کر کے اس طرح کے اسٹیپ لینے چاہیے. ہاں لیکن بیسک جو ہے آپ پہلے میسج دیتے کہ ہر خاندان کا جو سربراہ ہے صرف وہ میسج کرے. ٹھیک، نادرا میں ڈیٹا موجود ہے، 1 منٹ سے پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ خاندان کا سربراہ کون ہے، کون آئی ڈی اپنے سینڈ کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا. یہ تو جب آپ نے خود کھلی آپشن دی تو پھر جس کے موبائل تھے، غریب آدمی ایک گھر میں اکٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے 10 کے 10 کروا دیے. آصم صاحب، بڑی سیدھی سی بات ہے، کرونا اپنی جگہ پہ، وبا اپنی جگہ پہ، وہ آفت بھی ہے، وہ بیماری بھی ہے، اس کو ڈرنا نہیں ہے، اس سے بچنا ہے. لیکن حکومت نے کوئی اقدامات نہیں کیے، حکومت نے اپنی عوام کو خوش نہیں کیا. جی ناظرین، سنا آپ نے غضنفر اعوان صاحب کی گفتگو. ان کا کہنا تھا کہ عمران خان صاحب بہت لیٹ ہو چکے ہیں اس معاملے پہ، 15 دن گزر چکے ہیں. غریب آدمی